तो आज की वीडियो में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात बयान करूंगी। बाज़ उलमा ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात की तादाद 4000 बयान की है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐसे ऐसे मौजज़ात हैं जिन्हें सुनकर आप हैरत अंगेज हो जाएंगे। लिहाजा आप लोगों से गुजारिश है वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। प्यारे दोस्तों, एक सहाबी को रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत का इश्तियाक हुआ। उसने अपनी बीवी से कहा, मैं रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने घर दावत देना चाहता हूँ। ये हमारे लिए बड़ी सादत है। बीवी ने कहा, जरूर दावत दें। सहाबी ने छुरी उठाई और एक भेड़ ज़िबा की। बीवी खाना पकाने में मशगूल हो गई और सहाबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेने के लिए मस्जिद नबवी की तरफ चले गए। सहाबी के दो छोटे छोटे बच्चे थे। एक बेटे ने बाप को भेड़ ज़बा करते हुए देखा था। बाप के जाने के बाद उसने अपने छोटे भाई से कहा, काश तू होता तो देखता कि अब्बू ने भेड़ कैसे ज़बा की। क्या मैं तुझे बताऊं? छोटे भाई ने जवाब दिया, हाँ हाँ जरूर दिखाओ। बड़े भाई ने छुरी उठाई और छोटे भाई की गर्दन पर चला दी और इसकी गर्दन काट दी। जब बच्चे की चीखें माँ के कानों में पड़ी तो उसने बेटे को डांट कर कहा, तूने क्या कर दिया? बड़ा बेटा माँ की मार से बचने के लिए छत पर दौड़ा और छत से गिरकर मर गया। जब माँ ने दोनों बच्चों की लाशें देखी तो मुंह पीट कर रह गई, मगर उसने इतने बड़े सदमे के बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खाना पकाने में कोई कोताही ना की। उसने बच्चों की लाशें उठाई, दूसरे कमरे में उन्हें रख कर इन पर कपड़ा डाल दिया। कुछ देर बाद उसका शौहर हबीब खुदा को अपने साथ लेकर आया। आप एक कमरे में बैठे। बीवी ने अपने शौहर को बुलाकर सारा माजरा सुनाया और उससे कहा कि दिल पर काबू रखना और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत में कोई खलल ना वाक़या होने देना। प्यारे दोस्तों, सहाबी ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में खाना पेश किया। अभी आपने लुकमा तोड़ा था कि जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलाम आप पर नाजिल हुए और कहा कि आप अपने मेज़बान से कहें कि मैं इस वक्त तक खाना नहीं खाऊंगा जब तक तेरे बेटे यहाँ आकर ना बैठेंगे। नबी अकरम ने मेज़बान से फरमाया, अपने दोनों बेटों को भी यहाँ बुला लो। मेज़बान ने कहा, या रसूल अल्लाह, दोनों बच्चे हैं, वो खेलने कूदने के लिए बाहर गए हुए हैं, वो पता नहीं कब वापस आएंगे। आप बिस्मिल्लाह करें और खाना खाएं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये नामुमकिन है क्योंकि ये अल्लाह का हुक्म है। सहाबी ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मेरे बेटे मर चुके हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इनके जनाजे यहाँ ले आओ। सहाबी उठा और दोनों बेटों के जनाजे ले आया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ पढ़ी और खुदा से इनकी जिंदगी की दरख्वास्त की। अल्लाह ने आपकी दुआ कबूल की और बच्चे जिंदा हो गए और उठ बैठे। आपने इन्हें दस्तरखान पर अपने साथ बैठाया। बच्चों ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अपने वालिद के साथ मिलकर खाना खाया। प्यारे दोस्तों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ मौजज़ात जंग के वक्त भी ज़हूर हुए थे। मसलन जंग के दौरान अगर किसी मुसलमान फौजी का कोई उज़ू कट जाता तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कटे हुए हिस्से को बाकी हिस्सा के साथ मिलाकर अपना दहन लगाते तो वो फौरन जुड़ जाता और जख्म का निशान भी वहां दिखाई नहीं देता था। जंगे बदर में मुकान बिन जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने अबू जहल से जंग की। अबू जहल ने माज रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के पांव पर तलवार मारी जिससे उनका पांव कट गया।
صحابہ کرام انہیں میدان جنگ سے زخمی حالت میں اٹھا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے آئے۔ اس وقت وہ شدید درد میں تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے پاؤں کا جھولتا ہوا حصہ دوسرے حصے کے ساتھ ملایا اور اپنا لعاب دہن لگا کر اوپر پٹی باندھ دی۔ کچھ دیر بعد صحابہ نے ان کی پٹی کھولی تو ان کا پاؤں بالکل ٹھیک تھا اور اس زخم کا نشان تک دکھائی نہیں دیتا تھا۔ پیارے دوستوں، جنگ خیبر پر قلعوں کو فتح کرنا مسلمانوں کے لیے چیلنج بن چکا تھا۔ مسلمان جب بھی حملہ کرتے تو یہودی سخت مقابلہ کرتے اور اسلامی لشکر ناکام ہو کر واپس آ جاتا۔ ایک قلعہ کے پہلوان کا نام مرحب تھا۔ وہ بڑا طاقتور پہلوان تھا۔ جب وہ مسلمانوں کے مقابلے پر آتا تو مسلمان اس کے سامنے ٹھہر نہ پاتے تھے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا، کل میں علم اس مرد کو دوں گا جو خدا اور اس کے رسول کا محبوب ہوگا، جو جم کر حملہ کرنے والا ہوگا، بھاگنے والا نہ ہوگا۔ اللہ اس کے ہاتھوں پر اپنی مدد نازل کرے گا۔ صبح ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، علی کہاں ہے؟ صحابہ نے عرض کی، ان کی آنکھوں میں درد ہے اور وہ آرام فرما رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا، انہیں یہاں لاؤ۔ حضرت علی علیہ السلام کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لایا گیا۔ آپ نے اپنی انگلی سے تھوڑا سا لعاب دہن ان کی آنکھوں پر لگایا تو وہ فوراً تندرست ہو گئے اور یہودیوں سے جنگ کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے۔ امیر المومنین نے جنگ کا نقشہ ہی بدل دیا۔ آپ نے یہودی لشکر کو تہس نہس کر دیا اور ان کے علاقے مضبوط دروازے کو اکھیڑ ڈالا اور ان کے قلعے پر قبضہ کر لیا۔ حضرت علی علیہ السلام کا اپنا بیان ہے کہ اس کے بعد پوری زندگی میری آنکھیں کبھی خراب نہیں ہوئی۔ اور آخر میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تواضع کے چند واقعات بیان کرتے ہیں۔ ایک دفعہ کا واقعہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چند اصحاب کے ساتھ سفر پر نکلے۔ راستے میں ایک جگہ انہوں نے پڑاؤ کیا۔ ان کے پاس کھانے کے لیے ایک بکری تھی۔ صحابہ میں سے ایک نے کہا، میں اسے ذبح کروں گا۔ دوسرے نے کہا، میں اس کی کھال اتاروں گا۔ تیسرے نے کہا، میں اس کا سالن تیار کروں گا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں لکڑیاں اکٹھی کروں گا اور آگ جلاؤں گا۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ ہرگز تکلیف نہ کریں، ہم خود انہیں جمع کریں گے اور آگ جلائیں گے، آپ آرام سے بیٹھے رہیں اور تمام کام ہم پر چھوڑ دیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تم پر اپنے لیے کوئی برتری اور فوقیت پیدا نہیں کرنا چاہتا اور میں کسی پر بوجھ بننا پسند نہیں کرتا۔ اللہ کو وہ بندہ ناپسند ہے جو دوسروں پر بوجھ بنا ہوا ہوتا ہے۔ پیارے دوستوں، ایک مرتبہ کا ذکر ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حذیفہ مدینے سے باہر گئے اور انہوں نے نہانے کا ارادہ کیا۔ جناب حذیفہ نے ایک کپڑا تان کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پردہ بنایا اور اس پردے کے اندر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل کیا۔ جب آپ غسل کر چکے تو آپ نے وہی کپڑا پکڑا اور اسے تان کر فرمایا، حذیفہ اب تم نہاؤ، میں تمہارے لیے پردہ بناؤں گا۔ حضرت حذیفہ نے بہت معذرت کی اور کہا، آپ پر میرے والدین قربان جائیں، آپ زحمت نہ کریں۔ لیکن ان کی معذرت کے باوجود پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رفیق سفر کی خدمت پر اصرار کرتے ہوئے فرمایا، جب دو شخص رفیق سفر ہوں تو ان میں سے اللہ کو وہ شخص زیادہ پیارا ہوتا ہے
جو اپنے ساتھی سے زیادہ محبت کرتا ہے اور اس کی خدمت کرتا ہے۔ پیارے دوستوں، حضرت علی علیہ السلام کا بیان ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بھی مسلمان جماعت کی خدمت کرے تو جماعت میں جتنے افراد ہوں گے ان کی تعداد کے برابر اللہ تعالیٰ اسے جنت میں خادم عطا کرے گا۔